लाहौर हाई कोर्ट का पंजाब में 90 रोज में इंतखाबात कराने का हुक्म। जस्टिस जवाद हसन ने पीटीआई की दरख्वास्त पर महफूज फैसला सुना दिया। इलेक्शन कमीशन हुकाम को मुकर्ररा वक्त में इंतखाबी शेड्यूल जारी करने का हुक्म। इलेक्शन कमीशन फौरी तौर पर इंतखाबात की तारीख दे। लाहौर रंग ने अदालती फैसले की कॉपी हासिल कर ली। इलेक्शन कमीशन ही पाकिस्तान में इलेक्शन कराने का मैंडेट रखता है। गवर्नर पंजाब से मुशावरत के बाद नोटिफिकेशन जारी करे। हाई कोर्ट के फैसले पर पीटीआई कारकुनों का जश्न, ढोल की थाप पर भंगड़े। चौधरी परवेज इलाही ने भी फैसला खुश आइन करार दे दिया। स्पीकर सुल्तान खान की अदालती फैसले पर कौम को मुबारकबाद। हमाद अजहर ने हाई कोर्ट फैसले को हुकूमत की शिकस्त करार दिया। नॉर्थ पंजाब में पीटीआई का टिकट किस किस को मिलेगा? चेयरमैन पीटीआई इमरान खान के ज़ेरे सदारत इजलास। नॉर्थ पंजाब के उम्मीदवारों को शॉर्टलिस्ट कर लिया गया। फवाद चौधरी कहते हैं कि पंजाब में टिकटों की तकसीम 3 मराहिल में की जाएगी। जेल भरो तहरीक के लिए सेनेटर एजाज चौधरी फोकल पर्सन मुकर्रर। उधर सेनेटर एजाज अहमद चौधरी की ज़ेरे सदारत इजलास। जेल भरो तहरीक के लिए शहर भर में कैंप लगाने का फैसला। एजाज अहमद चौधरी ने पार्टी रहनुमाओं से हलफ भी लिया। वकला आइन की बालादस्ती के लिए इमरान खान के साथ हैं। चौधरी परवेज इलाही ने कहा कि निगरान हुकूमत इलेक्शन कराने के बजाय मुखालिफिन को लापता करने में मसरूफ है। आइन के तहत 90 रोज में इलेक्शन जरूरी है। इमरान खान की रिहाइशगाह के बाहर से मुसल्लह शख्स गिरफ्तार। असलहा बरामद। पुलिस एहलकारों ने शक पर हिरासत में लिया तो नसरुल्लाह से पिस्तौल बरामद हुआ। नसरुल्लाह खान ने कहा कि पीटीआई मियांवाली का डिस्ट्रिक्ट सदर हूं, पिस्तौल लाइसेंस याफ्ता है। सेक्रेटरी पंजाब असेंबली एंटी करप्शन के बाद नैब के रेडार पर। मोहम्मद खान भट्टी के खिलाफ नैब भी हरकत में आ गया। मोहम्मद खान भट्टी के खिलाफ गैर कानूनी असासों की छानबीन। मुख्तलिफ बैंकों से तनख्वाह और मुराद का रिकॉर्ड तलब। सेक्रेटरी पंजाब असेंबली की अहलिया कौसर परवीन का चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के नाम खत। कहा कि मेरे शौहर मोहम्मद खान भट्टी की बाजियाबी के लिए नोटिस लें। अल्लाह के बाद सुप्रीम कोर्ट से ही इंसाफ की तवक्को है। निगरान वजीर आला मोहसिन नकवी की ज़ेरे सदारत सूबाई एपेक्स कमेटी का इजलास। नेशनल एक्शन प्लान, सेफ सिटी प्रोजेक्ट समेत सिक्योरिटी उमूर का जायजा लिया। पीएसएल, मरदमशुमारी और ज़िमनी इंतखाबात के मौसर इंतजामात पर भी गुफ्तगू। लाहौर में मरदमशुमारी 1 मार्च से शुरू होगी। कमिश्नर चौधरी मोहम्मद अली की ज़ेरे सदारत इजलास। कहा कि पहली डिजिटल मरदमशुमारी में शहरी खुद भी अपना डाटा अपलोड कर सकेंगे। हर फील्ड टीम 15 दिन में 250 घरों का डाटा अपलोड करेगी। होशियार, खबरदार, टैक्सेस का नया तूफान आने को तैयार। हुकूमत ने आवाम पर नए टैक्सेस लगाने की तैयारी कर ली। महंगाई से सताए आवाम पर 170 अरब के नए टैक्सेस लगेंगे। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बाकी 10 रुपए इजाफा 2 मरहलों में होगा। गरीब आवाम को 2 वक्त की रोटी के भी लाले पड़ गए। अशिया खुरानोश की कीमतों ने गरीब आवाम के होश उड़ा दिए। आटा, चीनी, घी समेत सब कुछ महंगा। साबुन, सर्फ, शैम्पू, पॉलिश और दीगर अशिया भी खरीदना मुहाल हो गया। शहरियों का हुकूमत से रिलीफ का मुतालबा। चिकन, सब्ज, मसाला शायद आवाम की पहुंच में ना रहे। महंगाई के पेश पर ब्रायलर ने छक्के छुड़ा दिए। चिकन 594 रुपए की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। अदरक 650, लहसुन 500 और प्याज 200 किलो में बिकने लगा। शहर में महंगाई ने पंजे गाड़ दिए। हफ्तावार महंगाई की शरह 0.17% तक बढ़ गई। इदारा शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक मुर्गी के गोश्त की कीमत में 27 रुपए किलो इजाफा। घी 30 रुपए महंगा हुआ। चावल, दालें, आलू, केले, नमक और दूध समेत दीगर अशिया की कीमतों में रिकॉर्ड इजाफा किया गया। शहरियों के लिए अच्छी खबर। हुकूमत ने सरकारी आटे का हुसूल आसान बना दिया। आटे की खरीदारी के लिए शनाख्ती कार्ड और निशाने अंगूठा की शर्त खत्म। मखसूस पॉइंट्स पर आटा आसानी से दस्तयाब है। शहरियों का हुकूमती फैसले पर इज़हार तशक्कुर। खबरदार, दरख्त
کاٹنے پر جیل کی ہوا بھی کھانا پڑے گی۔ لاہور ہائی کورٹ کا اسموک تدارک کے لیے بڑا حکم، شہر میں درختوں کی کٹائی پر پابندی لگا دی، درختوں کی کٹائی کو فوجداری جرم قرار دینے کے لیے قانون سازی کرنے کی ہدایت۔ ناقص تفتیش، رشوت ستانی کی شکایات پر اب ہوگی کارروائی۔ سی سی پی او کی زیر صدارت انویسٹیگیشن افسران کا اجلاس، اقدام قتل، ڈکیتی اور راہزنی کے مقدمات میں پیش رفت کا جائزہ لیا۔ عدالت کی حکم عدولی، آئی جی پنجاب کو شوکاز، ایس پی ہیڈ کوارٹر اور ڈی ایس پی سیکیورٹی کو بھی نوٹس، افسران ذاتی حیثیت میں طلب، عدالتی حکم کے باوجود سیکیورٹی نہیں دی تھی۔ تعلیمی اداروں کو منشیات سے پاک کرنے کا مشن، تعلیمی اداروں کی حدود میں سگریٹ فروخت کرنے والی دکانوں کو سیل کرنے کا حکم، ڈپٹی کمشنر کی 18 سال سے کم عمر بچوں کو سگریٹ فروخت کرنے پر دکاندار کے خلاف کارروائی کرنے کی ہدایت۔ میو اسپتال میں ڈائریکٹر فائنانس کاشف ہارون کی ڈیپوٹیشن پر غیر قانونی تعیناتی کا انکشاف، اسپتال انتظامیہ نے بغیر این او سی جاری کیے تعیناتی کر دی۔ پولیو کو جڑ سے اکھاڑنے کا مشن، پولیو مہم کی تیاریوں کے حوالے سے اجلاس، سربراہ پنجاب پولیو پروگرام خضر افضال نے کہا کہ ویکسین سے محروم بچوں کے کوائف میں کوتاہی برداشت نہیں ہوگی۔ نگران صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم کا سندس فاؤنڈیشن کا دورہ، لیب، ڈائگنوسٹک سینٹر اور دیگر طبی سہولیات کا جائزہ لیا، بچوں کی عیادت کی اور تحائف بھی دیے، کہا کہ حکومت کار خیر میں سندس فاؤنڈیشن سے معاونت جاری رکھے۔ جوہر ٹاؤن میں مین بلیوارڈ روڈ پر 12 فٹ گہرا گڑھا پڑ گیا، کار گڑھے میں جا گری، تینوں کار سواروں کو زندہ بچا لیا گیا۔ گڑھا پڑنے کے باعث سے شوکت خانم روڈ یک طرفہ ٹریفک کے لیے بند، گڑھا پر کرنے کے لیے اقدامات جاری۔ شادی وال چوک کے قریب مین سڑک پر سیوریج لائن بیٹھنے کا واقعہ، ڈی جی ایل ڈی اے کا شادی وال چوک کا دورہ، سڑک بحالی کے لیے آپریشن تیز کرنے کی ہدایت۔ غوث شاہ لائبریری کو اسٹیٹ آف آرٹ لائبریری بنانے کا فیصلہ، کمشنر لاہور کا لائبریری کے تمام سیکشنز کا دورہ، کہا کہ لائبریری کی عمارت عوامی مقاصد کے لیے مغلیہ طرز پر بنے گی۔ آئی جی پنجاب عثمان انور کا احسن اقدام، ڈرائیونگ لائسنس ٹیسٹ سینٹرز کے اوقات کار میں اضافے کا حکم، لبرٹی لائسنس سینٹر 20 فروری سے 24 گھنٹے شہریوں کو سہولیات فراہم کرے گا۔ ممتاز شاعر، ڈرامہ نگار اور ادیب امجد اسلام امجد آہو اور سسکیوں میں سپرد خاک، نماز جنازہ میں سیاسی، سماجی اور ادبی شخصیات کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کونسل کا باضابطہ کام شروع، پاکستانی گریجویٹس کو نیشنل لائسنسنگ امتحان سے مستثنیٰ کر دیا، 8 فروری سے فارغ التحصیل ڈاکٹرز کو مستقل رجسٹریشن سرٹیفکیٹ جاری۔ سپیریئر کارپوریٹ آفس میں لاء کیمپس کے طلباء کے لیے گیسٹ لیکچر کا انعقاد، سینئر قانوندان حامد خان نے طلباء کو لیکچر دیا۔ ڈین اینڈ ڈائریکٹر آئی ایس ایل بی پروفیسر ڈاکٹر عابدہ عبدالخالق نے کہا کہ نوجوان طلباء کے لیے لیکچر بہت فائدہ مند ثابت ہوگا۔ ملک اس وقت مشکل اقتصادی صورتحال سے دوچار ہے، وفاقی صنعت و تجارت کے صدر عرفان اقبال شیخ نے کہا اقتصادی ماہرین سے مل کر جامع پالیسی بنائیں گے، حکومت کو سرکاری اداروں میں موجود سفید ہاتھیوں سے جان چھڑانے کا مشورہ۔ گورنر بلیغ الرحمان کا ٹیپٹا میں جاری لوبان ورکشاپ کا دورہ، کہا کہ کمپیوٹر ٹیکنالوجی تیزی سے ترقی کر رہی ہے، گورنر پنجاب کی سیکرٹری انڈسٹریز کو لوبان ورکشاپ میں طلباء کی تعداد بڑھانے کی ہدایت۔ زندہ دلان کے شہر میں سب سے بڑا فوڈ میلہ، نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے ایکسپو فوڈ کا افتتاح کیا، کہا کہ فوڈ انڈسٹری نے منفرد فوڈ ایکسپو کا انعقاد کیا، فوڈ انڈسٹری قومی معیشت میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔
اقبال ٹاؤن عمر بلاک میں نیو کشمیر بیکری کی افتتاحی تقریب، چیف پروپرائٹر کشمیر بیکری چودھری افضل گجر نے افتتاح کیا۔ تقریب میں میاں امجد اقبال، سجاد دورانی سمیت تاجر برادری کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔